प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, मुख्तलिफ इशूज़ पर गुफ्तगू हमने की। अब जो आज़ाद कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गुज़िश्ता कई रोज़ से मुतहरिक है और वहाँ पर अपनी हुकूमत बनाने के लिए जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, पीपल्स पार्टी ने नंबर गेम मुकम्मल कर ली है। ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म हैं वो मुस्तफ़ी भी हो सकते हैं। फैसल मुमताज़ राठौड़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। फैसल मुमताज़ साहब, सबसे पहले तो अब जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आ रही थी नंबर गेम के हवाले से, वो तो सब रिपोर्ट हो चुका है, लेकिन अभी हतमी फैसला क्या हुआ है? क्या कोई प्राइम मिनिस्टर साहब से बातचीत हुई है कि वो मुस्तफ़ी होंगे, या हतमी फैसला यही है कि तहरीक अदम एतमाद ही जमा कराई जाएगी? देखिए, सबसे पहले तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कल रात को अपने 27 नंबर जो कि किसी भी हुकूमत बनाने के लिए चाहिए वो तो पूरे करके दे दिए, दिखा भी दिए। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद कई बार कहा था कि आपको अदम एतमाद की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिस वक्त भी कोई जमात 27 नंबर अपने पूरे कर लेगी तो मैं मुस्तफ़ी हो जाऊंगा। तो इसीलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने कल अपने 27 नंबर पूरे करके दिखाए। और आज सुना ये गया कि प्राइम मिनिस्टर साहब अपने साथियों से मशवरा कर रहे थे कि क्या मुझे रिजाइन करना चाहिए या नहीं। तो आज हमारी प्रेसिडेंट पाकिस्तान साहब की मुस्लिम लीग नून की जो वफाकी कमेटी बनाई गई है शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, उनसे भी मीटिंग है, जिसके बाद ये फैसला किया जाएगा कि क्या नून लीग वोट देने के बाद अपोजिशन में बैठेगी या वोट नहीं देगी। चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास अददी नंबर इस वक्त पूरे हैं, तो अगर वो नहीं रिजाइन करते तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अदम एतमाद की तहरीक लेकर आएगी जी अगले 24-48 घंटे में। लेकिन सर, ये जो नंबर आपने मुकम्मल किया है, आपके नज़दीक जो अरकान पीपल्स पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी उनको क्या देगी, या वो पीपल्स पार्टी की तरफ अगर आए हैं तो आपकी नज़र में क्या उनको काबीना में शामिल किया जाएगा या क्या उनको दिया जाएगा? देखिए, हमने बिल्कुल, कुछ लोग काबीना में भी आएंगे और कुछ लोगों की, चूंकि ये जो लोग आए हैं मोस्टली, इन लोगों ने सिर्फ काबीना में नहीं बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की, और ये कल उन हल्कों से टिकट्स के उम्मीदवार हैं। और ये हमारी खुशकिस्मती है कि ये जो लोग आए हैं, ज्यादातर ये वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जहाँ पे पीपल्स पार्टी के पास अपने उस तरह से मजबूत उम्मीदवारान या कैंडिडेट नहीं है। चूंकि एक धड़ा जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब जो कि इस वक्त सदर हैं उसको ऐड करते हैं, ये माजी में पीपल्स पार्टी में थे, और ये जो लोग हैं ये इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज पीपल्स पार्टी की कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी। तो इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये फेवर है कि हमें ज्यादा मुश्किलात पेश नहीं आएंगी और बाकी लोग कैबिनेट में भी शामिल होंगे, लेकिन कैबिनेट हम जो है उतनी ही रखेंगे जो इस बार ये महदूद कैबिनेट होगी, जो वज़रा और मशीरों के समेत 20 से ज्यादा नहीं होगी। अच्छा, लेकिन ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब की आप बात कर रहे थे सर, ये सारे प्रोसेस के दौरान कहीं भी आपका वज़ीर आज़म साहब से रब्ता नहीं हुआ कि किस तरह बात हो सकती है, नहीं हो सकती, या तहरीक अदम एतमाद की तरफ ही जाएंगे? आप समझते हैं कि किसी मरहले पर कोई रब्ता नहीं हुआ था? देखिए, लाजिम बात है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ डायरेक्टली उस तरह रब्ता तो नहीं था, लेकिन उन्हें हर चीज़ का अंदाज़ा भी था और वो देख भी रहे थे सूरत हाल को। चूँकि ये फैसला तो तकरीबन एक इस हवाले से भी कि जो माजी में आज़ाद कश्मीर के अंदर आपने सूरत हाल देखी, सियासी बुरहान देखा, एक्शन कमेटी के हवाले से जो कुछ हुआ, तो ऐसी कैफियत थी कि जिसमें सियासी जमातें कहीं ना कहीं इररेलेवेंट हो रही थी और एक बड़ी बेचैनी थी रियासत के अंदर, जिसकी वजह से आज ये फैसला किया गया कि सियासी हुकूमत का क़याम किया जाए। चूँकि ये हुकूमत कोई एक, आप ये सोचें कि ये आगे 8 माह बाद रियासत में इलेक्शन होने को है और ये एक तरह से दोबारा उस सियासी निज़ाम को बहाल करना, हर जमात अपने पॉलिटिकल वर्कर के साथ दोबारा रिकनेक्ट करना चाहती है। चूँकि इस अरसे में जब प्राइम मिनिस्टर साहब बारहा ये बात कहते थे कि ये किसी जमात की या कोलिशन हुकूमत नहीं, ये MLAs की हुकूमत है, जिसकी वजह से प्राइम मिनिस्टर साहब की ऑनरशिप कोई जमात लेने को तैयार नहीं थी। और पिछले अरसे में जब ये हुकूमत बनाई गई थी तो ये फॉर्ट ब्लॉक की हुकूमत थी जिसको पीपल्स पार्टी ने और नून ने सपोर्ट किया था और इस हुकूमत का हिस्सा बने। लेकिन अब सिचुएशन ये हो चुकी थी कि अब इस सिचुएशन को मजीद कंटिन्यू करना किसी भी सियासी जमात के लिए अब मुमकिन नहीं रहा था। तो इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फैसला किया और जो नंबर्स थे उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वैसे भी आज़ाद कश्मीर में पार्लियामान की सबसे बड़ी पार्लिमानी पार्टी थी और जो उसके नंबर्स थे हमने वो भी पूरे कर लिए। तो मेरे ख्याल में तो अभी ऐसी सिचुएशन में पीपल्स पार्टी सबसे बेहतर ऑप्शन यही है कि हुकूमत में जाए और फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी कराए। और जो एक्शन कमेटी लेकिन फैसल मुमताज़ साहब, आप समझते हैं कि जो एक्शन कमेटी का वहाँ पर जो सूरत हाल बनी थी, जो एहतजाज हुआ था, वही वजह है कि पीपल्स पार्टी को हुकूमत की तब्दीली का फैसला करना पड़ा? और आप समझते हैं कि जो 6-8 माह की हुकूमत है उसमें पीपल्स पार्टी कुछ हासिल कर सकेगी?
دیکھیے پیپلز پارٹی نے کچھ حاصل خود نہیں کرنا، پیپلز پارٹی نے سیاسی نظام کو بچانا ہے۔ ایکشن کمیٹی کے وہ ٹھیک ہے۔ معاہدات جو ایکشن کمیٹی کی حکومت آزاد کشمیر اور وفاقی حکومت کے ساتھ ہوئے ہیں، ان کو عمل درآمد کرانے کے لیے اپنا اس میں رول پلے کرنا ہے۔ یہ حکومت کانٹوں کی سیج ہے، اور جس میں ہمیں بارہا ہمارے کئی ساتھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی غلطی کر رہی ہے، لیکن یہ اس ریاست کو میں سمجھتا ہوں کہ بچانے کے لیے، یہ پولرائزیشن ختم کرنے کے لیے، اور جو معاہدہ ایکشن کمیٹی کے ساتھ ہوا ہے اس کو عمل درآمد میں اپنا کردار اور حصہ ڈالنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی اس حکومت کا حصہ بننے جا رہی ہے، حکومت بنانے جا رہی ہے۔ لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کے کیا تحفظات ہو سکتے ہیں، یا وہ ابھی تک یہ فیصلہ آپ کے نزدیک کیوں نہیں کر پا رہی کہ اپوزیشن میں بیٹھنا ہے؟ پچھلے ایک سال سے نون لیگ اپوزیشن میں جانا چاہ رہی تھی، لیکن نون لیگ کی چونکہ آزاد کشمیر کے اندر سیٹیں کم ہیں، اور جو ان کے جیتے ہوئے 4 ممبران اسمبلی جو کیبنٹ کا حصہ تھے، ان کی وجہ سے مسلم لیگ نون اس حکومت میں تھی، اور کئی بار نون لیگ کی قیادت نے یہ فیصلہ کیا تھا، ریاست کی بھی نون لیگ کی، کہ وہ پارٹی کو چھوڑیں، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ تو ابھی نون لیگ کی خود بہتر سمجھتی ہے کہ آئندہ الیکشن میں چونکہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے الیکشنز میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہونا ہے، تو میرے خیال میں نون لیگ اس حوالے سے بہتر محسوس کر رہی ہے کہ اگر وہ ووٹ بھی ہمیں دیں عدم اعتماد میں، تو وہ تب بھی شاید اپوزیشن میں ہی بیٹھیں گے، اور شاید ہو سکتا ہے وہ ووٹ نہ بھی دیں چونکہ نمبرز ہمارے پاس پورے ہیں، لیکن نون لیگ اس سچویشن کو بہتر سمجھ رہی ہے اپنے آئندہ کے مستقبل کے حوالے سے۔ لیکن پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ کابینہ میں بھی شامل ہو، آپ کی یہ خواہش ہے، یا آپ دعوت دیں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نمبر مکمل ہے تو وہ ان کی مرضی ہے؟ سچی بات ہے، یہ خواہش نہیں ہے، پیپلز پارٹی کی بھی یہ خواہش نہیں ہے۔ ہاں، ووٹ کی حد تک وہ آنا چاہیں، جس طرح پاکستان نے اس وقت انہیں ووٹ دیا ہے، پاکستان کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا ووٹ دیا ہے، لیکن وہ کابینہ کا حصہ نہیں ہے۔ ایسی صورتحال اگر مسلم لیگ آنرشپ کے لیے کرے گی تو میرے خیال میں یہ شاید بہتر ہوگا، چونکہ اگر اسی طرح کا نظام جس طرح کا پہلے آپ نے ریاست کے اندر دیکھا، جس میں اپوزیشن بھی نہیں اور ساری پارٹیز حکومت میں، تو اس سے میرے خیال میں اس سیاسی نظام کو کہیں نہ کہیں نقصان پہنچا ہے۔ لیکن آپ کی خواہش ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ کابینہ میں شامل نہ ہو یا آپ کا ساتھ نہ دے؟ ووٹ اگر عدم اعتماد کی تحریک پیش کرتے ہیں تو جو پاکستان میں ایک جسچر ہے اس کو اڈاپٹ تو کیا جا سکتا ہے، لیکن کابینہ میں میرے خیال میں کل 8-9 ماہ جب ہم ایک دوسرے کے سامنے الیکشن میں جائیں گے تو یہ میرے خیال میں مشکلات ہوں گی دونوں جماعتوں کے لیے حکومت پر اکٹھے۔ اچھا، لیکن آخر میں صرف اتنا بتائیے گا فیصل ممتاز صاحب کہ یہ پکچر کب تک کلیئر ہوگی کہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ پرائم منسٹر صاحب مستعفی ہوں گے یا تحریک عدم اعتماد جمع ہوگی؟ یہ کب تک بات ہے؟ میرے خیال میں اگلے 24 گھنٹوں میں کلیئر ہو جائے گی۔ اچھا، چلیں ٹھیک ہے فیصل صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے کا۔ ناظرین، فیصل ممتاز صاحب گفتگو آپ نے سنی۔ اب پہلے بھی زرداری ہاؤس میں جو اجلاس ہیں وہ ہو چکے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اب جو اپنا نمبر گیم ہے وہ مکمل ہونے کا دعویٰ کیا ہے، اور یہاں تک بھی کہا جا رہا ہے کہ ایون اگر مسلم لیگ نون بھی ساتھ نہیں دیتی تو بھی پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر میں ایزیلی اپنی حکومت جو ہے وہ بنا سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ مسلم لیگ نون شاید اپوزیشن میں بیٹھے اور وہ ووٹ بھی نہ دے، اور پیپلز پارٹی کی بھی بظاہر خواہش جو ہے وہ یہی نظر آ رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پرائم منسٹر صاحب جو کہ جس کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ مستعفی ہوں گے، وہ مستعفی ہوتے ہیں، یا آج جو ایوان صدر میں بیٹھک ہوگی اس کے بعد تحریک عدم اعتماد جمع کرانے کا حتمی فیصلہ ہوتا ہے اور پیپلز پارٹی اس طرف جاتی ہے۔ یہ اب دیکھنا ہوگا۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔